वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने गूगल के पाकिस्तान ऑफिस का इफ्तिताह कर दिया। नायब सदर गूगल अमरीकी नाज़िमुल उमूर वज़ीर IT शिज़ा फातिमा खाचा भी मौजूद थीं। वज़ीर आज़म का गूगल के नायब सदर विल्सन और उनकी टीम का पाकिस्तान आमद पर खैर मकदम। कहा, गूगल के लिए पाकिस्तान में बेपनाह मौक़े मौजूद हैं। गूगल पाकिस्तान में नौजवानों और टेक्नोलॉजी के शोबे के लिए अहम किरदार अदा कर सकता है। नायब सदर गूगल ने कहा कि गूगल पाकिस्तान के साथ तवील मुद्दती शराकत दारी का ख्वाह है। पाकिस्तान में डिजिटल टेक्नोलॉजी के फ़रोग़ के लिए मज़ीद इक़दामात की ज़रूरत है। सुप्रीम कोर्ट ने बानी PTI को 2 दिन में शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म दे दिया। हुक्मनामे में कहा गया है कि शिफा अस्पताल के जनरल फिजिशियन, जनरल सर्जन, आई स्पेशलिस्ट पर मुश्तमिल बोर्ड बनाया जाए। कार्डियोलॉजिस्ट, मेडिसिन स्पेशलिस्ट को भी शामिल करने का हुक्म। डॉक्टर फैसल सुल्तान और डॉक्टर उज़्मा खान को भी मेडिकल बोर्ड के साथ रखा जाए। अखराजात बानी PTI के अहल खाना अदा करेंगे। अदालत का हफ्ते में 1 दिन अहल खाना से भी मुलाकात का हुक्म। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि अस्पताल के बाहर किसी किस्म की सियासी सरगर्मी ना की जाए। मेडिकल रिपोर्ट्स को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल ना किया जाए। अदालत उज़्मा ने रिमार्क्स दिए कि बानी की सेहत के पेश नज़र मेडिकल सहूलत बुनियादी हक है। अहकामात की खिलाफ वर्जी पर ऑर्डर वापस ले लिया जाएगा। केस की मज़ीद समाअत 16 सितंबर तक मुलतवी कर दी गई। फैसला आया है, ये फैसला पहले आना चाहिए था। ये खान साहब का राइट है, हक है, और इस तरह हाई कोर्ट का भी पहले से आर्डर था, और अभी मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि ये फैसला इम्प्लीमेंट होगा। और मैं भी यकीन दहानी कराता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर किया है उस पर हम अमल करेंगे। अदालती हुक्म पर अमल दरामद होगा तो आगे बात बनेगी। बानी PTI की सेहत पर कभी सियासत नहीं करेंगे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर अली की पार्लियामेंट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि सेहत से मुताल्लिक रिपोर्ट्स को ज़ाती मामलात के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे। बैरिस्टर गौहर अली ने कहा कि बानी PTI की सेहत का मसला सबसे अहम है। वक्त ने साबित कर दिया, सियासी हथकंडों से किसी को माइनस नहीं किया जा सकता। हम भी किसी को सियासी तौर पर माइनस करने के हक़ में नहीं। सियासत अपनी जगह, मुल्क और जमहूरियत सबसे अहम है। मेरिट पे फैसला है। आज इस फैसले को PTI जो है वो वेलकम कर रही है और अदालत की भी तारीफ कर रही है। तो इन्होंने बड़ी देर की, यही एक सीधा और लीगल रास्ता था। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आज़ादाना और मेरिट पर मबनी है। तहरीक इंसाफ आज अदालतों की तारीफ कर रही है। रहनुमा नून लीग राना सनाउल्लाह की मीडिया से गुफ्तगू बोले, तहरीक इंसाफ ने बड़ी देर की, सीधा रास्ता यही था। अगर कानूनी रास्ता इख्तियार कर लेते तो ये रिलीफ पहले ही मिल जाता। PTI जब फैसला पसंद का ना हो तब भी अदालतों का एहतराम करें। इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से एक फ़ैसला दिया और मैंने ऑनरेबल सेनेटर्स को यहाँ उस फैसले की और अदलिया की तारीफ़ करते हुए सुना है। मुझे बड़ी खुशी हुई कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस बात के ऊपर यकीन हो गया है कि पाकिस्तान में अदालतें इंसाफ कर रही हैं कि इमरान खान की जो केसेस हैं वो अदालतों में ज़ेर समाअत हैं, वो उनकी रिहाई हो, वो दीगर उनके मामलात हों जो आपने अदालतों से रुजू किया हुआ है, उनका फ़ैसला अदालतों से होना है। PTI का एतराफ़ खुश आइन है कि मुल्क की अदालतें मेरिट पर और इंसाफ पर काम कर रही हैं, इंसाफ फराहम कर रही हैं। PTI के मुकदमात और रिहाई के मामले का फैसला अदालतों ने ही करना है। पार्लिमानी उमूर के वज़ीर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी का सेनेट में इज़हार ख्याल। कहा कि वज़ीर आज़म या हुकूमत के पास अदालतों के फैसले तब्दील करने का कोई इख्तियार नहीं है। माजी में अपोजिशन रहनुमाओं ने भी अदालतों का सामना किया और रिहाई अदालतों ही के ज़रिए हासिल की। पुरअमन एहतजाज तमाम शहरियों और तंजीमों का आइनी और कानूनी हक़ है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल यूथ एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी पर जायज़ा इजलास। नौजवानों को रोज़गार के मौक़े मुहैया करने के लिए मरबूत और मौसर इक़दामात यकीनी बनाने की हिदायत।
وزیر اعظم نے کہا کہ بین الوزارتی تعاون اور جامع حکمت عملی ناگزیر ہے. باعزت روزگار کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے. نوجوانوں کو ہنرمند بنانے پر خصوصی توجہ دی جائے. پیٹرولیم لیوی اور مہنگائی کے خلاف احتجاج. جماعت اسلامی کے لاہور، کراچی اور پشاور میں دھرنوں کا تیسرا روز. مظاہرین کے پیٹرول کی قیمت میں کمی اور آئی پی پیز کے فورنزک آڈٹ کا مطالبہ. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں ہم لوگوں کو ریلیف دلانے آئے ہیں. لوگ ہر لیٹر پر حکومت کو لیوی اور بھتہ ٹیکس دے رہے ہیں. دھرنے میں لوگ کہاں سے آئیں گے یہ ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں. حکومت کوئی ایسا کام نہ کرے جس سے معاملات ہاتھ سے نکل جائیں. امت شاہ کے الزامات مسترد. بھارت میں گرفتار افراد کو پاکستان سے نہیں جوڑا جا سکتا. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارت بیرون ملک دہشت گردی برآمد اور دہشت گردوں کی معاونت کر رہا ہے. بھارت محدود سیاسی مفادات کے لیے پاکستان کو مورد الزام ٹھہرا رہا ہے. بھارت بیرون ملک دہشت گردی کی برآمد اور دہشت گردوں کی معاونت کر رہا ہے. پاکستان متعدد بار بھارت کی پاکستان میں دہشت گردی کے شواہد عالمی برادری کے سامنے رکھ چکا ہے. زیر حراست بھارتی بحریہ کے کمانڈر کلبھوشن یادو پاکستان میں تخریب کاری اور دہشت گردی میں بھارت کے براہ راست ملوث ہونے کا ناقابل تردید ثبوت ہے. نام نہاد آپریشن سندور پر بھارتی ڈاکیومنٹری حقائق مسخ کرنے کی کوشش ہے. بھارت مارکہ حق میں شکست کی تلخ حقیقت تسلیم کرنے سے انکاری ہے. آئی ایس پی آر کے مطابق تاریخ کو مسخ کرنے کے لیے بھارتی مواد تخلیق کاروں نے نام نہاد آپریشن سندور کی انتہائی ڈرامائی، رنگین اور حقائق کے منافی داستان تیار کی. پہلگام واقعے کے مبینہ ملزمان 28 جولائی کو مارے گئے. 7 مئی کو بھارت نے کس کو سزا دی؟ 100% مشن کامیابی کا بھارتی دعویٰ آپریشنل ریکارڈ سے مطابقت نہیں رکھتا. پاکستان نے بھارتی جارحیت کے دوران 8 فوجی طیارے مار گرائے. فلمی مناظر طیاروں کے نقصان اور حقیقی جنگی حقائق نہیں بدل سکتے. کر رہے ہیں ایک ایسے ملک کے ساتھ کہ جو دہشت گردی کو پروموٹ کرتا ہے. اور کلبھوشن یادو کیونکہ پکڑا جا چکا تھا بلوچستان سے، ٹیررزم کے انسیڈنٹس کر رہا تھا بلوچستان کے اندر. پہلگام واقعے کے بعد بھارت کی بے بنیاد الزام تراشی کا مؤثر جواب دیا گیا. وزیر اعظم نے غیر جانبدارانہ اور شفاف عالمی تحقیقات کی پیشکش کی. عالمی تحقیقات کی پیشکش سے پاکستانی موقف کو تقویت ملی. وفاقی وزیر اطلاعات عطا طارق کا تقریب سے خطاب. کہا کلبھوشن یادو کی بلوچستان سے گرفتاری بھارتی دہشت گردی اور سہولت کاری کا ثبوت ہے. مارکہ حق کے دوران پاکستان نے بیانیہ سمیت ہر محاذ پر بھارت کو شکست دی. پاکستان میں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں 90,000 سے زیادہ شہادتیں ہوئیں. پاکستان کے ہر طبقے نے دہشت گردی کے خلاف قربانیاں دی ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ کی سی این این کی نمائندہ سے نوک جھونک ہو گئی. جنوبی کوریا سے متعلق سوال پر امریکی صدر نے خفگی پر اظہار کیا. سختی سے کہا کہ خاموش ہو جاؤ، تم جعلی خبریں پھیلاتے ہو. اس دوران ٹرمپ شمالی کوریا کے حکمران سے متعلق سوال گول کر گئے. آبنہ ہرمز میں ایک اور بحری جہاز پر نامعلوم پروجیکٹائل سے حملہ. برطانوی میری ٹائم آپریشن ایجنسی کے مطابق جہاز کے انجن روم کو نقصان پہنچا. آبنہ ہرمز سے باہر جانے والے جہاز کو نشانہ بنایا گیا. عملے کو عمانی کوسٹ گارڈ نے مدد فراہم کی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.